शायर हैं अकबर अलाहाबादी और आज हम इनकी जो अशार हैं इनकी तशरीह करेंगे और देखेंगे कि इनका लिखने का अंदाज क्या था। चाहा जो मैंने उनसे तमल पे वाज बोले कि नज़्म ज़ैल को अरकाम कीजिए, बेहद मुफीद है ये मगरबी अलूम, तहसील इनकी भी सहरो शाम कीजिए। अब यहाँ पर क्या तस्वुर पेश हो रहा है? अकबर अलाहाबादी को तंज़ो ज़राफ़त का बादशाह कहा जाता है। अकबर अलाहाबादी हिंदुस्तानी ज़ुबान और अदब, हिंदुस्तानी तहजीब के बड़े दिलेर शायर थे। ये आपके कलाम की खुसूसियात हैं। आपके कलाम में शुमाली हिंदुस्तान में बसने वालों के तमाम ज़हनी और इखलाकी कदरों, तहजीबी कारनामों, सियासी तहरीकों और हुकूमती कार्रवाइयों के भरपूर सुराग मिलते हैं कि यानी हम उस अहद में जी नहीं रहे लेकिन हम इनके कलाम से उस अहद को महसूस कर सकते हैं, आज भी देख सकते हैं, क्योंकि इसमें हमें उनके सियासी हालात, हुकूमती कार्रवाइयाँ, उनकी इखलाकी कदरें सब नजर आती हैं। शायर ने मगरबी तकलीद करने वालों की तर्ज जिंदगी से मुतल्लिक सवाल किए। शायर ने जो मगरिब की तर्ज पर चल रहे थे, जिन्होंने वो तर्ज जिंदगी इख्तियार कर लिया था, उनसे इस जिंदगी के हवाले से और इसके फायदों के हवाले से सवाल किए। यहाँ पर है ना, चाहा जो मैंने उनसे, ठीक है। शायर ने मगरबी तकलीद करने वालों से तर्ज जिंदगी से मुतल्लिक सवाल किए तो उन्होंने ये जवाब दिया कि जिंदगी गुजारने के लिए दर्ज झैल नुकात को तहरीर कर लें, इसी राह पर गामजन होकर कामयाब जिंदगी गुजारी जा सकती है। ये वक्त का तकाजा है। दलील वो क्या पेश कर रहे थे? ये वक्त का तकाजा है कि मगरबी अलूम का हसूल किया जाए ताकि तरक्की की राह पर गामजन हो सके। बेइंतहा मुफीद है ये मगरबी अलूम, तहसील इनकी भी सहरो शाम कीजिए। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे कि ये वक्त का तकाजा है कि मगरबी अलूम का हसूल किया जाए ताकि तरक्की की राह पर गामजन हो सके। मगरबी अलूम के हसूल के लिए अपनी जिंदगियों को वक्फ कर देना इस वक्त बहुत जरूरी है, क्योंकि यही तरक्की की कुंजी है। उन्हें अपना लेना चाहिए। ये मगरबी अलूम बेहद मुफीद हैं। अशार के जवाब में जब हम अशार से वजाहत करते हैं तो वो बहुत अच्छा समझा जाता है, तो हम यहाँ पर शामिल करेंगे जो अशार, वो भी अकबर अलाहाबादी ही के हैं। बकौल अकबर अलाहाबादी, हासिल करो इल्म, तबा को तेज करो, बातें जो बुरी हैं उनसे परहेज करो, कौमी इज्जत ने नेकियों से अकबर, इसमें क्या है, नकले अंग्रेज करो। कि वो इन लोगों को एक और मुकाम पर जवाब भी दे रहे हैं कि कौमी इज्जत ने नेकियों से अकबर, इसमें क्या है, नकले अंग्रेज करो। कि इनका तो तर्ज जिंदगी या तर्ज ख्याल ये है। अकबर आबादी मगरबी तहजीब की अंधी तकलीद के हक में नहीं थे और इनकी शायरी उस जमाने और जिंदगी की आईनादार है। आपने तंज़ो मिज़ाह में उस सोच और अंदाज़े जिंदगी पर कलम उठाया कि मगरबी तर्ज फिक्र को अपनाने वाले इस वक्त का तकाजा और तरक्की के लिए ये लाजमी है। जिस अहद में बड़े सगीर, अब यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा तारीख का भी हवाला देकर समझाऊंगी कि आपको समझ आ सके कि ये किन हालात में लिखे गए, ये शायरी किन हालात में हुई, उसको समझना इस शायरी को समझने के लिए जरूरी है। जिस अहद में बड़े सगीर पाको हिंद पर अंग्रेज की हुकूमत कायम हो गई थी और मुसलमान अपने ही मुल्क में महकूम हो गए थे, ये शायरी उसी अहद की सोच और सियासी माशरती हालात का आईना है। अगले अशार हैं, जो अगला बंद है, ये बंद नंबर 2 है। यूरोप में फिरिए, पेरिस और लंदन को देखिए। ठीक है, तो अब हम इनकी तशरीह की तरफ चलते हैं। मगरबी तर्ज जिंदगी अपनाने वाले लोगों का क्या कहना था
کہ کچھ تو وہ اپنے اس خیال، اپنی اس سوچ اور اس طریقے کو کے حق میں کچھ تو کہیں گے. وہ کیا کہتے تھے؟ مغربی طرز زندگی اپنانے والوں کا کہنا تھا یورپ میں پیرس اور لندن کی رنگینی اور جدت کو دیکھیے. تحقیق کے سلسلے میں یا تعلیم اور ملازمت میں کے سلسلے میں دنیا گھوم کر چین سے شام تک کا سفر کریں. اب یہ تو ایک خوبصورت زندگی ہو گئی نا کہ آپ پوری دنیا گھوم کر دیکھ رہے ہو. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ جو مغربی تہذیب کے پیروکار تھے یا وہ اس جدت کو، اس معاشرے کو، اس طرز فکر کو اپنانے کے حق میں تھے، وہ کیا کہتے تھے؟ مغربی طرز زندگی اپنانے والوں کا کہنا تھا یورپ میں پیرس اور لندن کی رنگینی اور جدت کو دیکھیے. تحقیق کے سلسلے میں یا تعلیم اور ملازمت کے سلسلے میں دنیا گھوم کر چین سے شام تک کا سفر کریں اور دنیا ملک گھوم پھر کر دیکھیے کہ دنیا میں تمام ممالک جو ہے وہ گھوم پھر کر دیکھیے اور ایک خوبصورت زندگی گزاریں. حصول علم کے لیے یورپ جائیں تو لندن اور پیرس کی چمک دمک اور جدت کو دیکھیے. تحقیق کی غرض سے چین اور شام کا سفر کیجیے. ملکوں کی رنگینی اور جدید زندگی ملکوں کی رنگینی اور جدت زندگی کا حسین رخ ہے. شاعر اکبر الہ آبادی مزید ان افراد کی تصویر کشی کرتے ہوئے لکھتے ہیں، یہی نہیں یہ افراد لندن اور پیرس کی زندگی جینا چاہتے تھے بلکہ چین اور شام بھی گھوم پھر کر دیکھنا چاہتے تھے. ہم اس کو ان الفاظ میں لکھ سکتے ہیں. اور اس مقصد کے لیے انہوں نے اپنی سوچ کو بھی تبدیل کر لیا تھا کہ اپنی سوچ کو اسلام سے بالکل ہٹا لیا تھا اپنے اس مقصد کو پانے کے لیے. الفاظ جو ادا کرتے تھے، اگلا جو شعر ہے اس میں یہی ذکر ہے کہ وہ جو الفاظ ادا کرتے تھے وہ الفاظ کفر کی آمیزش رکھتے تھے جس پر انہیں کوئی ملال نہیں ہے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. یہ سوچ ان افراد کو کفر و شرک کی طرف لے جا رہی ہے. شاعر کو کس بات کا دکھ ہے کہ یہ جو سوچ ہے ان افراد کو کفر و شرک کی طرف لے جا رہی ہے. ان گناہوں کا شکار وہ ہو رہے ہیں جن گناہوں کی اسلام میں بخشش نہیں ہے. تو یہاں پر نذیر اکبر الہ آبادی نے اسی خیال کو لکھا ہے کہ یہ سوچ انہیں کس طرف لے کر جا رہی ہے. اور وہ سوچ کیا ہے؟ سوچ یہ ہے کہ لندن اور پیرس پھر یہ دنیا گھومے اور جو ہے اس چیز کو، اس مقام کو پانے کے لیے وہ کفر و شرک کی طرف جا رہے ہیں، اسلام سے دور ہو رہے ہیں. جو الفاظ استعمال کر رہے ہیں وہ انہیں اپنے دین سے دور کر رہے ہیں لیکن انہیں احساس نہیں ہو رہا. اور یہاں پر نذیر اکبر الہ آبادی اسی خیال کو پیش کر رہے ہیں کہ یہ عمل ان کا یکسر غلط ہے. اب ان افراد کا بھی تو کوئی نظریہ ہوگا، کچھ تو کہیں گے وہ اپنی اس رائے اور اس عمل کو صحیح ثابت کرنے کے لیے. تو ہم کیا لکھیں گے؟ ان افراد کا کہنا ہے کہ الفاظ کفر اور گناہوں کو بھول جائیے. یہاں پر شاعر نے بھی اس بات کا ذکر کیا ہے کہ بس بھول جائیے، ہر ملت اور طریق کا اکرام کیجیے. ٹھیک ہے، ہر ملت، ہر قوم کا احترام کیجیے. ان افراد کا کہنا ہے کہ الفاظ کفر اور گناہوں کو بھول جائیے اور ہر قوم کے طرز فکر کا اور طرز زندگی کا احترام کیجیے. انہیں یہ طرز زندگی اپنائے. انہیں ان افراد کا کہنا ہے کہ الفاظ کفر اور گناہوں کو بھول جائیے اور ہر قوم کے طرز زندگی کا احترام کیجیے، انہیں اپنائیں اور گناہ ثواب کو بھول جائیں. اس بحث میں نہ پڑیں کہ اسلام میں کیا جائز ہے کیا ناجائز ہے. اس بات کو بھول جائیں. اگر ترقی کرنی ہے، یہی ترقی اور کامیابی کا راستہ ہے.
यहाँ आप तंज़ो मिज़ाह में बहुत गहरी बात कह रहे हैं कि मगरबी तकलीद में हम अपनी इस्लामी इक़्तिदार को नज़रअंदाज कर रहे हैं। यानी उस अहद में ये हो रहा था कि मगरिब के नक्शे कदम पर चलने के लिए हम अपनी इस्लामी इक़्तिदार को भूल रहे थे और नज़रअंदाज कर रहे थे। कौन लोग? जो इस तबके के से ताल्लुक़ रखते थे कि तरक्की ज़रूरी है। और ये सोच हमें कुफ्र और शिर्क के अल्फाज और गुनाहों की तरफ ले जा रही है। हर मिल्लत की इक़्तिदार के एहतराम में हम अपनी तालीमात को भूलते जा रहे हैं और यूं ये सोच तरक्की नहीं गुनाहों की तरफ ले जा रही है। बकौल अकबर अलाहाबादी, ला मजहबी से हो नहीं सकती फलाह कौम, हरगिज गुजर सकेंगे ना मंजिलों से आप। काबे से बुत निकाल दिए थे रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह को निकाल रहे हैं दिलों से आप। आपकी शायरी उस जमाने और जिंदगी का आईना है। आपने तंज़ो मिज़ाह में उस सोच और अंदाज़े जिंदगी पर कलम उठाया। अब हम बात कर लेते हैं बंद नंबर 3 की कि इसमें नज़ीर अकबर अलाहाबादी क्या ख्याल पेश कर रहे हैं, कौन सा नज़रिया है, कौन सा नुक्ता है जिसको वो उजागर कर रहे हैं और उसके बारे में अपनी राय दे रहे हैं। शायर अकबर अलाहाबादी लिखते हैं कि दुनिया में कुशादगी और वुसअत के साथ जिए। ये जो इस तबके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हैं, ये बंद नंबर 3 है। उनका क्या कहना है कि जिंदगी में कुशादगी और वुसअत के साथ जिएं और तमाम मजहब का एहतराम करके सबकी नजर में मुकाम हासिल करें। सबका एहतराम करें, ये एक तरह से मुनाफकत का थोड़ा सा अंदाज आ जाता है कि आप किसी एक के साथ भी मुखलिस तो नहीं हैं, लेकिन आप अपने अल्फाज से इस तरह जाहिर कर रहे हैं कि सबका एहतराम किया जाए। अकबर अलाहाबादी हम कैसे लिखेंगे? शायर अकबर अलाहाबादी लिखते हैं कि दुनिया में कुशादगी और वुसअत के साथ जिए और तमाम मजहब का एहतराम करके सबकी नजर में मुकाम हासिल कर ले। सबसे पहले बंद में हमने देखा था ना कि शायर ने आगाज कैसे किया था कि मुखातिब किया था ऐसे बंदे को जो इस तबके से ताल्लुक रखता है और उससे कुछ सवालात किए थे और उस सवालात के वो जवाब दे रहा है। ठीक है, तो शायर यहां पर लिखते हैं कि दुनिया में कुशादगी और वुसअत के साथ जिए और तमाम मजहब का एहतराम करके सबकी नजर में मुकाम हासिल कर लें। मैं भी इस्लामी तालीमात का एहतराम देखकर उनका मुरीद हो जाऊं कि जब वो इस्लाम पर बात करते हैं वो लोग, तो ऐसे लगता है कि उनसे अच्छा और बड़ा मुसलमान कोई भी नहीं है। कि शायर को भी उनका बयान सुनकर ऐसे लगा कि वो उनका मुरीद हो जाए। गैर मजहब से ताल्लुक रखने वाले भी रोशन ख्याली और एहतराम को देखकर राम हो जाएं। मुझको मुरीद, हिंदुओं को राम कीजिए। ठीक है, शायर ने खुद लिखा है मुझको मुरीद और हिंदुओं को राम कीजिए, कि वो अपने अल्फाज से ऐसे नक्शा खींचते कि मुसलमान को बयान देते तो वो उसका मुरीद हो जाता, खुद शायर भी हो गए और गैर मजहब से ताल्लुक रखने वाले भी रोशन ख्याली और एहतराम देखकर राम हो जाए। इन अशार में आपने इन अफराद के अंदाज़े फिक्र को बयान किया है। अगला जो उनका नुक्ता है वो ये है कि रखिए नमूदो शोहरत और एजाज पर नजर। ठीक है, दौलत को सर्फ कीजिए और नाम कीजिए। नमूदो नुमाइश और शोहरत को हासिल करने पर नजर रखें। एक और पॉइंट जो वो पेश कर रहे हैं कि हमारा मकसद होना चाहिए नमूदो नुमाइश और शोहरत को हासिल करना, आला एजाज़ात हमारे पास होने चाहिए ताकि माशरे में नाम और शोहरत हासिल हो, और इस मकसद को पाने के लिए दौलत को खर्च करे। रास्ता वो क्या बता रहे हैं कि पहले तालीम हासिल करो, वक्त के तकाजों के साथ चलो और फिर उस दौलत को खर्च करो किस मकसद के लिए? एजाज़ात पाने के लिए और माशरे में आला मुकाम हासिल करने के लिए, शोहरत पाने के लिए। बकौल अकबर अलाहाबादी,
ایک اور جگہ آپ لکھتے ہیں تہذیب وہ ہے کہ رنگ مذہب بھی ہو، آزاد وہ ہے کہ جو مؤدب بھی ہو، تزئین وہ ہے کہ خاک ساری بھی ہو ساتھ، اسپیچ وہ ہے کہ جس میں یا رب بھی ہو۔ تو اس سے ان اشعار کی بڑی خوبصورت انداز میں وضاحت ہو جاتی ہے۔ ان افراد کے قول و فعل میں تضاد ہے، اگر ایک جملے میں کہیں تو ان کے قول و فعل میں تضاد ہے، کہتے کچھ اور ہیں، کرتے کچھ اور ہیں۔ ان کی روشن خیالی اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہے، یعنی وہ جو غیر مذہب کے ساتھ بھی محبت جتاتے ہیں وہ بھی سچائی نہیں رکھتی، وہ جذبے بھی ان کے سچائی نہیں رکھتے، نہ ہی یہ اسلام پر دل سے محبت کرتے ہیں اور اس پر قائم ہیں، اور نہ ہی یہ لوگ غیر مذہب کے ساتھ تعلق رکھنے والوں کے ساتھ بھی سچے ہیں۔ ان کی روشن خیالی اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے ہے۔ مجھ کو مرید ہندوؤں کو رام کیجیے۔ یہ طبقہ اسلامی تعلیمات اور طرز زندگی کو بھی نظر انداز کر رہا ہے۔ ہم مختصر اس ساری بات کو اس طرح سے لکھ سکتے ہیں، یہ طبقہ اسلامی تعلیمات اور طرز زندگی کو بھی نظر انداز کر رہا ہے، اور یہی نقطہ ان اشعار میں شاعر نے بھی بیان کیا۔ اکبر الہ آبادی مغرب کی اندھی تقلید کے خلاف تھے، اور آپ کی شاعری میں بھی آپ نے اس پر قلم اٹھایا، اس سوچ کے مختلف پہلوؤں پر بحث کی طنز و مزاح کے انداز میں۔ پہلے آپ نے سنجیدہ شاعری کی تھی، لیکن آپ کو زیادہ جو عروج ملا وہ طنز و مزاح میں ملا، اور پھر آپ نے جو ہے اپنی شاعری میں اسی انداز کو اپنا لیا تھا۔ اب جو اگلا چوتھا بند ہے، اس میں کیا تصور ہے؟ سامان جمع کیجئے، کوٹھی بنائیں، بسط خلوص دعوت حکام کیجئے، آرائشوں سے گھر کو مہذب بنائیں۔ اب یہ کیا تصور ہے؟ ان اشعار میں شاعر اکبر الہ آبادی لکھتے ہیں، اس طبقے کے ایک اور انداز فکر کو بیان کرتے ہوئے لکھتے ہیں کہ شہرت اور معاشرے میں اعلیٰ مقام کے خواہش مند یہ افراد عظیم و شان کوٹھیاں بناتے ہیں اور اس میں مختلف جگہ سے سامان جمع کرتے ہیں، کیونکہ ان افراد کو مغربی علوم کی وجہ سے اچھی ملازمت آسانی سے مل جاتی ہے، اس لیے گھر اور قیمتی سامان جمع کرنا ان کے لیے مشکل نہیں رہتا، کیونکہ وہ ترقی کے ساتھ اور وقت کے ساتھ چل رہے ہیں نا، تو اس لیے ان کے ساتھ مشکل نہیں پیش آ رہی۔ ہاں، مشکل ان کے لیے تھی اس عہد میں جو انگریز حکمرانوں اور لیڈروں کو غلط کہہ رہے تھے اور اس غلامی کے خلاف تھے کہ ہم سے ہماری آزادی نہ چھینی جائے، اور ان تعلیمات پر عمل نہیں کر رہے تھے۔ ان کے لیے جو یعنی سچ پر قائم تھے، ان کے لیے زندگی وہاں مشکل تھی، لیکن جو ان کے پیروکار ہو رہے تھے ان کے لیے تو آسانیاں تھیں، یا ہم سوچ سکتے ہیں کہ ان کے لیے تو دنیا جنت بن گئی تھی۔ تو یہاں پر ان اشعار میں شاعر لکھتے ہیں کہ شہرت اور معاشرے میں اعلیٰ مقام کے خواہش مند افراد عظیم و شان کوٹھی بناتے ہیں اور مختلف جگہ سے سامان جمع کرتے ہیں، کیونکہ ان افراد کو مغربی علوم کے حصول کی وجہ سے اچھی ملازمت آسانی سے مل جاتی ہے، اس لیے گھر بنانا، قیمتی سامان جمع کرنا ان کے لیے مشکل نہیں ہے۔ اس ساری بات کو، اس ساری ہسٹری کو ہم اس طرح سے مختصر بیان کر سکتے ہیں، مختصر جملوں میں۔ اور تمام دنیاوی ترقی کو حاصل کرنے کے بعد یہ افراد خلوص کے طور پر اپنے حکام کو دعوت دیتے ہیں تاکہ اپنے حکام کو خوش کر سکیں اور مزید مفادات حاصل کر لیں۔ اس کے پیچھے بھی ان کی ایک چال ہوتی ہے کہ وہ جو حکام کو بلاتے ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے بلاتے ہیں تاکہ وہ مزید مفادات اور مراعات حاصل کر سکیں۔ اس دعوت کے پیچھے یہ سوچ کار فرما ہوتی ہے۔ زندگی کی تمام تر سہولیات ان افراد کا گھر زندگی کی تمام تر سہولیات سے آراستہ ہوتا تھا۔ یہی نہیں، در و دیوار کی زیبائش پر بھی خاص طور پر کام کیا جاتا ہے۔ صرف اتنا ہی نہیں کہ گھر بنا لیا، اس میں قیمتی سامان جمع کر لیا، بلکہ حد تو یہ تھی کہ در و دیوار کی زیبائش اور دروازوں
کے اوپر بھی بہت کام کیا جاتا اور اس کو بھی نظر انداز نہ کیا جاتا، لیکن یہ سب پیسے سے ممکن تھا، اور وہ پیسہ حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے تھے، ترقی کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہے تھے۔ بہتر سے بہترین کے حصول کے لیے یہ افراد اتنے مگن ہو جاتے کہ ترقی کی دوڑ اور مفادات کے حصول کے لیے ان کی زندگی کا مقصد ہی یہی بن جاتا۔ بقول اکبر الہ آبادی، بدل جاتا ہے یورپ آسمانی باپ کو، بس خدا سمجھا ہے اس نے برق اور بھاپ کو۔ برق گر جائے گی ایک دن اور اڑ جائے گی بھاپ، دیکھنا اکبر بچائے رکھنا اپنے آپ کو۔ جاتے ہیں اس 5ویں بند کی طرف، اور اس میں کیا خیال بیان کیا ہے۔ آج اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ جو بک ہے نیشنل بک فاؤنڈیشن کی فرسٹ ایئر کی، یہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ اور بچوں میری آپ سے ایک ہی بات میں کہوں گی کہ اسے زیادہ سے زیادہ، اور جو اب نئی فرسٹ ایئر آئے گی اس کے ساتھ آپ شیئر کر دینا، تاکہ مزید بچے اس سے فائدہ اٹھا سکے، اور میری محنت جو ہے اس کا مجھے بھی کچھ حاصل ہو کہ مزید بچوں کو اس سے فائدہ پہنچے۔ مذہب کا نام لیجئے عامل نہ ہو جائیے، جو متفق نہ ہو اسے بدنام کیجئے، بے رونقی سے کاٹیے کیوں کر اپنی عمر کو، کیوں انتظار گردش ایام کیجئے، لیکن نہ بن پڑے جو یہ باتیں حضور سے، مردوں کے ساتھ قبروں میں آرام کیجئے۔ اکبر کی شاعری زمانہ اور زندگی کا آئینہ ہے، یعنی اس زمانے کا آئینہ ہے آپ کی شاعری۔ انہوں نے اپنے عہد میں نہ مولویوں کو منہ لگایا، نہ مغرب کی برکات سے مرغوب ہوئے، نہ انگریز حاکموں کی پرواہ کی، اور نہ لیڈروں کو خاطر میں لائے۔ لیکن اس عہد میں ایسے افراد موجود تھے جو ذاتی مفادات کے لیے وقت اور حالات کے مطابق خود کو تبدیل کر چکے تھے۔ اپنے ان اشعار میں انہی افراد کا چہرہ آپ بے نقاب کر رہے ہیں۔ ترقی کے لیے، معاشرے میں مقام حاصل کرنے کے لیے یہ طبقہ کیا حربیں اختیار کر رہا ہے۔ آپ لکھتے ہیں یہ طبقہ مذہب کا نام لے کر معاشرے میں نمایاں مقام حاصل کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے، اور خود مذہب اور اقدار پر عمل نہیں کرتا، یعنی ان کے قول و فعل میں تضاد ہے۔ یہ مذہب کا نام تو لیتے ہیں لیکن خود عمل نہیں کرتے۔ بقول شاعر، مذہب کا نام لیجئے عامل نہ ہوجئے، جو متفق نہ ہو اسے بدنام کیجئے۔ ٹھیک ہے، تو ہم اسے کیسے لکھیں گے؟ یہ طبقہ مذہب کا نام لے کر معاشرے میں نمایاں مقام حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور خود مذہب اور اقدار پر عمل نہیں کرتا، کیونکہ یہ طبقہ ترقی کے لیے مغربی طرز زندگی اور انداز فکر کو اپنا چکا ہے۔ بات صرف یہیں ختم نہیں ہوتی، یہ افراد مذہب کے لیے جو بیان دیتے ہیں اس سے متفق نہ ہونے والوں کو بدنام کرتے ہیں۔ مزید آپ ان کا چہرہ بے نقاب کرتے ہوئے یہ لکھتے ہیں، کیونکہ آپ اس عہد میں جی رہے تھے تو جو مسائل پیش آ رہے تھے آپ اس سے اچھی طرح واقف تھے۔ جو متفق نہ ہو اسے بدنام کیجئے، کہ جو ان کے پھر اس بیان سے متفق نہیں ہوتا تھا اس کو بدنام کرتے تھے کہ یہ تو مذہب سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ ان کا اپنا کردار یہ تھا کہ وہ مغربی طرز زندگی کو، طرز فکر کو اپنا چکے تھے۔ ایسا کرنے سے ان کا اصل چہرہ بے نقاب نہ ہوتا تھا، کہ جب وہ اس طرح سے کوئی بیان دیتے اور پھر ایسے جو ان کی بات سے متفق نہ ہوتا اس کو بدنام کرتے، اس سے ایک تو انہیں شہرت حاصل ہوتی، دوسرا ان کا اپنا چہرہ جو تھا وہ بے نقاب نہ ہوتا۔ ہم مختصر جملے میں اس طرح لکھیں گے، ان کا اپنا کردار یہ تھا کہ وہ مغربی طرز فکر کو اپنا چکے تھے۔ ایسا کرنے سے ان کا اصل چہرہ بے نقاب نہ ہوتا تھا، اور انگریز حکمران اور لیڈر کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ بھی ان کا نیک نام ہوتا تھا، کہ ایک دوسرا مقصد یہ حاصل ہو رہا تھا کہ مسلمان لیڈر بھی ان کا احترام کرتے تھے اس طرح سے، اور دوسری طرف کیونکہ یہ انگریز کو بھی جو ہے اس کی طرز فکر کو اپنا چکے تھے،
تو वो भी इनका एहतराम करते और वहां भी इनका नेक नाम होता। इस तरह माशरे में भी ये जी रहे थे और साथ ही साथ अपने मकसद को हासिल करने के लिए मगरबी तर्ज जिंदगी को भी अपना चुके थे। इन लोगों की सोच ये थी, बेरौनकी से काटिए क्यों अपनी उम्र को, क्यों ना वक्त के तकाजों के साथ खुद को बदलकर अच्छी जिंदगी गुजारे, अंग्रेज हुक्मरानों को खुश रखें और मुफादात हासिल करें, सियासी अंदाज में मजहब की हिमायत में बयानात देकर क्यों ना माशरे में अपना मुकाम कायम करें। ऐसे ही तरक्की मुमकिन है। बकौल अकबर इलाहाबादी, लामज़हबी से हो नहीं सकती फलाह कौम, हरगिज गुजर सकेंगे न मंजिलों से आप। नज़ीर अकबर इलाहाबादी मगरिब की अंधी तकलीद के हक में नहीं थे, इसीलिए इनकी शायरी में ये मौजू पाया जाता है। मजीद आप इस माशरे के इन अफराद का चेहरा बेनकाब करते हुए लिखते हैं, तरक्की के लिए मगरबी तर्ज जिंदगी को अपना लेने वाले अफराद कामयाबी के लिए अंग्रेज हुक्मरानों की तर्ज फिक्र को अपनाने पर जोर देते थे, कि उनका जोर होता था कि वो दूसरों को भी अपनी बात से कायल कर सके कि अंग्रेज हुक्मरानों की जो है उनकी तर्ज जिंदगी को अपना लो, ये वक्त का तकाजा है। और इसे वक्त का तकाजा करार देते, बल्कि ये भी सोच थी कि इन तमाम बेहतर पहलुओं पर अमल करना अगर आपसे मुमकिन ना हो तो आप इस वक्त की दौड़ में शामिल नहीं हो सकते। ये तमाम तर जिद्दत अपनाना वक्त का तकाजा है और जिंदा होने की निशानी है, कि जो जिंदा होता है वो ही वक्त के साथ बदलता है और तरक्की करता है। ये जिंदा होने की निशानी है। माशरे में जो अफराद ये नहीं कर सकेंगे वो मुश्किल जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो जाएंगे, क्योंकि जो इस राय से इख्तिलाफ कर रहे थे वो मुश्किलात का भी सामना कर रहे थे, क्योंकि हुक्मरानी जो थी वो अंग्रेज लीडर हुक्मरान थे उस वक्त, और इस मुश्किल जिंदगी गुजारने से तो मौत बेहतर है। ये तो मगरबी पैरोकारों की सोच थी, कि जो मगरिब के पैरोकार थे उनकी सोच थी। लेकिन इस अहद में एक दूसरा अंदाज़े फिक्र भी था, दो मुख्तलिफ अंदाज़े फिक्र साथ साथ चल रहे थे। एक वो जिस सोच से ताल्लुक हमारे शायर अकबर इलाहाबादी रखते हैं, और दूसरा वो जिससे वो तबका रखता था, ठीक है, जिसके अकबर इलाहाबादी कायल थे कि रब पर भरोसा करो, ईमान का दामन ना छोड़ो, हालात बदलेंगे। उनका क्या कहना था कि रब पर भरोसा करो। दूसरी जो सोच थी, ईमान का दामन ना छोड़ो, इस्लाम की तालीमात को ना छोड़ो, हालात बदलेंगे। अंग्रेज लीडरों की गुलामी ना करो, इस गुलामी की जंजीरों को तोड़ो और इसके पाबंद ना हो जाना। बकौल अकबर इलाहाबादी, खातिर मजबूत, दिल तवाना रखो, उम्मीद अच्छी, ख्याल अच्छा रखो, हो जाएंगी मुश्किलें तुम्हारी आसान, अकबर अल्लाह पर भरोसा रखो। तो यहाँ पर आज ये बुक की तमाम जो तशरीहात थी वो मुकम्मल हो गई हैं। आपने बच्चों इसे फर्स्ट ईयर जो अब आएगी उसके साथ भी शेयर करना है इस चैनल को, ताकि चैनल की भी ग्रोथ हो, और सेकेंडली और बच्चों को भी फ़ायदा इससे हासिल हो। ये जो मेहनत की है इसका फ़ायदा उन तक पहुँच सके, ठीक है, वरना पता नहीं होगा। तो इसकी कोई की बुक इस वक्त तक अभी तक मौजूद नहीं है। और मैंने जो नेशनल बुक फाउंडेशन की नई बुक है मैट्रिक की, उस पर भी काम शुरू कर दिया, उसकी भी तशरीहात आपको मिलेंगी। तो वो भी कोई बच्चे आपके नज़र में हो जिन्हें मुश्किल हो रही है उनके साथ भी शेयर कर लेना। और मैं सेकेंड ईयर की जो खैबर पख्तूनख्वा की है मैं उस पर भी इंशाल्लाह ताला जल्द काम शुरू कर दूंगी। तो आपको सेकेंड ईयर की भी जो बुक है उसकी भी कंप्लीट तशरीहात इसी एक चैनल पर मिलेंगी। लेकिन आपने मेरे वॉच टाइम को कंप्लीट करने में साथ देना है, और ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाकर इसके सब्सक्राइबर भी कंप्लीट करवाने हैं। तो चलो, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको बहुत कामयाबी दे।